औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। कैसे हैं आप? जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बड़ी शोरत से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दियामिन सुमा में तो खैर मुबारक जी। बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमें मुबारकबाद दी। अल्लाह ताला ऐसी हज़ारों ईदें आप खुशियों भरी देखें, हर इंसान अपने घर में सुख सुकून वाली ज़िंदगी गुजारे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो मेरी तो कल जैसे इफ्तारी हुई उसके बाद मेरी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हुई। मैं नमाज़ पढ़ के लेटी, मुझे नहीं पता मैं किधर हूँ। सुबह भी फिर ऐसे ही पूरा दिन गुजरा। शुक्र अल्लाह पाक का लाखों करोड़ों जिस रब ने रोज़ा रखने की तौफीक दी और ये महीना दिया और फिर आगे एक ईद हमें नसीब हुई। तो जज़ाकल्लाह जी। अल्लाह ताला सबके घरों में सुख सुकून वाली और खुशियाँ दें, आमीन सुबह में इसी दुआ के साथ। तो जी फाइनली आ गई है समाविया और माशाल्लाह से फूलों के गजरे पहनाए जो वो 2-3 दिन से दिखा रहे थे, और बीवी को ईदी भी दी 10,000 नई कापी। अच्छा लगा। अल्लाह ताला ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे हर शोहर को कि वो अपनी बीवियों को इसी तरह ईदियाँ दे। जहाँ वो कह रहा है ना, वो अल्लाह का शुक्र अदा करी, वो कह रही थी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे एक अच्छा केयरिंग शोहर मिला। तो कह रहा शुक्र आ, कोई तो बीवी राज़ी हुई, नहीं तो बीवियाँ राज़ी नहीं होंदियाँ। तो कह रही नहीं क्यों नहीं होंदियाँ, मतलब आप दूसरों की बीवियों को क्या जानते हैं। आपकी तो अपनी अभी एक शादी हुई है, आप बताएं ना आपकी बीवी राज़ी होगी। अल्लाह का अपनी भी भाभीयों को लगा रहा होगा, भाभीयों को ही लगा रहा होगा, और ये दूसरों की बीवियों को क्या जानता है किसकी बीवी क्या। कोई लाखों देता है, 10 रुपये देता है, 50 देता है, 1000 देता है। हर बीवी हर इंसान की ज़िंदगी जीवन साथी होते हैं, थोड़े में ज़्यादा में जो भी है वो अच्छे से अपना जो है वक्त गुजारते। मैं हंस रही थी तो सुबह ये बच्चों को इन्होंने ईदी दी है 500। इतने बड़े यूट्यूबर हैं, 501 दिया है, 1001 दिया। और वो जो मुझे जब बच्चों के दिलों में शुरू से ये डाल दिया जाता कानों में कि तुम ही अफजल हो, और इतने लाडले और हर बार बेटे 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 हो रही है, तो बेटे को तो फिर जहन में आता है नहीं जी हम अफजल है। और वो मुझे कह रहा है कि मैंने ज़्यादा ईद लेनी और बहनों को कम ईद दो। तो फिर कह रहा नहीं जाओ फड़ो तो खुले करवा के ना जिन्ने जिन्ने हिस्से चाहते लो। नहीं जी भाई जी, मैं ऐसा नहीं सोचता कि बेटियों को कम और बेटों को ज़्यादा। तो मेरे ख्याल में तो वैसे हमारे में बेटों को पहली बात कम मिलती है या मिलती नहीं है, बेटियों को ही मिलती है। नहीं मिलती, बेटों को मिलती है अगर छोटे हो तो, पर छोटे हो तो जहाँ पे बड़े हो तो ये भी यही खत्म कह रहा है। लेकिन देखो वो अनाया फातिमा इधर है कोई नहीं, तो क्या है 4 बच्चे थे, इतने बड़े यूट्यूबर हैं, दोनों माँ बेटे ने इकट्ठी ईद दी है, तो एक 500 का और नोट दे देते तो चारों को 500-500 रुपया आ जाता। 3 बेटियां और 1 बेटा। नहीं इतना तबसरा करके नहीं है 500 है जाओ जाओ तुसी वंडो ऐदा करो। तो मतलब उसी लम्हे फिर बीवी को जब इतने पैसे दिए तो फिर उनके अपनी अम्मी को बिठा के 5,000 रुपया दे रहा। तो मैं उनकी अम्मी कह रही नहीं नहीं मैं नहीं लेने। तो कह रहा नहीं नहीं अम्मी से कमाते नहीं आ, मतलब तू दिखाने में ही चल माँ बेचारी को भी 2 नोट 5-5 हज़ार के दे दे। तो ये ना अच्छा ट्रेंड ने सेट कर ला। बीवी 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 जी, बीवियाँ सबको प्यारी होती है, लेकिन माँ बाप अगर रखा है माँ बाप को सबको अलग करके, तो फिर माँ बाप को थोड़ा सा फिर उतना इंसाफ तो दो ना। उधर अलीवीर को देखा, उसने बीवी को नहीं दिखाई ईद क्या दे रहा क्या नहीं, लेकिन अपनी अम्मा जान को जाके ईद दे के आया है, जाके बहन को ईद दे के आया। आज भी जहाँ देखा इतना खाना बना, तो फर्स्ट क्लास है जी खाना बनाया। तो अपनी अम्मा जान को वहाँ चारपाई पे बिठा के टेबल रख के तो खाना दिया, और बहन को वो जो किचन में टेबल वहाँ खाना रख के दिया। तो कह रहा अम्मा जी तू अज सारी है जड़ी छन्नी है ना खाली करनी है। मतलब ये कि आप दिखाते हो ना, तो चलो जहाँ तनकीद बनती है उस पर भी करते हैं। मैंने कहा चलो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि ईद वाला दिन तो वो माँ और बेटी चले, अपने बच्चे 3 बेटे इनके घरों में गुजार जाएंगी, नहीं तो वो बेचारियाँ अकेली की अकेली। तो मैं ना भी आज की शौकियाँ देख के थोड़ी हैरान हो रही थी कि जहाँ तू बीवी अच्छा किया, बीवी को इतने पैसे दिए। और नहीं जी ਇਹਦਾ दिल नहीं उत्थे लग्या, पिछली बारी थोड़ा लग्या, ऐतकी बिल्कुल नहीं लग्या। तो कमेंट भी कर रहे लोग कि भाई भाभी आपसे प्यार करती है, आप उसको शर्मिंदा ना करें। ऐसी बात है, जो माँ बाप होते हैं ना, माँ बाप भी बड़े प्यारे होते हैं, बहुत कम बेटियाँ होती हैं। ठीक है शोहर की रज़ा के साथ राज़ी रहना,
کہ وہ نہیں اگر جانے دیتا تو بچیاں کہتی چلو میرا میاں ناراض نہ ہو جا آ جاتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ جو ہوتا ہے نا ماں باپ بھی بڑے پیارے لگتے ہیں. اور وہ تو بیچاری آج وہ تھوڑا سا بولی ہے، جہاں وہ بنا رہے تھے، انہوں نے چکن پکوڑا بنایا اور سالن بنایا کہ وہ سمیرا باجی بھی آ رہی ہیں تو انہوں نے لے کے آنا تھا نا ان کو، سماویہ کو. تو بتا رہے ہیں کہ نا لے کے آئے ادھر باجی کو، تو کہہ رہے ہیں جہاں کہہ رہے ہیں کہ لیٹ ہو گئے ہیں. تو یہ ہوا کہ انہوں نے بہت جلد آ جانا تھا. پھر جو ہے نصر اللہ بھائی نے اپنی بہن کے گھر جانا تھا. شکر الحمدللہ جی نصر اللہ بھائی اپنی بہن کے گھر گیا. وہ دکھاتا نہیں ہے نا اس لیے لوگوں کو پتہ نہیں چلتا، تو وہ گئے اپنی بہن کے گھر. تو پھر وہاں سے ہو کے ماموں جان کے گھر آئے. وہ میں نے پوری ویڈیو نہیں دیکھی، بس میں نے تھامنیل دیکھا جہاں آئے ہوئے اور چائے شائے کھانا شانا. اور وہ بتا رہے تھے نا اس کی جو چھوٹی بہن ہے ثانیہ، وہ کہہ رہی تھی کہ جدو آن گے نا ادو بناواں گے. مطلب ابھی تھوڑا چکن پکوڑا بناتے ہنڈیا تو انہوں نے بنا لی نا کہ ہمارے گھر کون سا اوون ہے جو جلدی جلدی ہم گرم کر لیں گے. تو آپ اس کے بھی کہہ رہی ہاں الحمدللہ اللہ تعالیٰ اوون بھی دے گا. تو جی بیٹے اوون کون سا اتنا مہنگا، ماشاءاللہ آپ نے بہن کو اتنا جیز دیا تو ساتھ میں بندہ ایک اوون بھی لے لیتا ہے. اوون کی کون سی بات ہے، اور جتنی انکم ماشاءاللہ آئی. اور بانٹی ہے نا اس نے، کیا اس کا نام ہے، حمزہ. تو حمزہ بہت کچھ لے سکتا ہے. اب یہ نہیں ہے کہ نہیں لے سکتا، بس یہ ہے کہ باقی ساری شعور کی بات ہوتی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم خیر ہے نا ابھی یہ چیزیں ملی تو بچیوں کو دینا. ہم نے دیکھا نہیں کہ سب سے پہلے وہ اس نے جو مہوش کی امی نے اس کو اوون دیا تھا، تو پھر اب یہ اوون لے کے آئی ہے. تو حمیرہ نے تو خود اب اوون لیا نا. تو شہروں میں تو آپ کو پتہ ہے اس کی اتنی ضرورت ہے، ایک سے دوسرے گھر میں اوون ہوگا، چاہے وہ کرائے پہ رہتا ہے، چاہے کوئی غریب ہے کوئی امیر ہے. اور پچھلے دنوں جب لوڈ شیڈنگ تھی نا گیس کی، پھر ہر بندے نے اوون خریدا تھا کہ بندہ ایک وقت میں بنا کے رکھ لیتا ہے. تو چلو جب بھی بچوں نے کھانا ہوا گرم کیا تو کھا لیا. تو وہ گرمی ہے تو میں ہنس رہی تھی، میں نے کہا چلے بھی آج اوون کے بھی بتا رہی ہے کہ جو اوون نہیں ہے. تو ماشاءاللہ یہ دیکھیے گا یہ جو ہے نا حمزہ، یہ بڑا خوبصورت، یہ بالکل اس کی طرح گھر بنائے گا فیاض کی طرح. اور بہن کی بات ہے وہ بیچارہ بولا ہی نہیں ہے نا، اس نے کہہ دیا جو بہن بھائی کہتے ہیں، لیکن اب انہوں نے اپنے پیسوں کے حساب سے کرنا نا یہ وہ. تو جب ایک گھر بندہ بناتا ہے نا ایکسپیرینس ہو جائے گا. ابھی یہ گھر بنا ہے نا تو الحمد للہ تو اس میں بڑا سمجھ آ جائے کہ اگر ونڈوز ہوتی تو کیا فائدے ہوتے. مٹی کو نہیں دیکھنا چاہیے تھا. آپ لوگ پردے لگا لیتے آگے ہے نا، شیشے لگوا لیتے، جب دل کرتا بندہ کھول لیتا اور جب دل کرے تو بند کر لیتا ہے. لیکن یہ ہے کہ ہوادار کمرے ہونا بڑا ضروری تھا. تو ان کے امی پوچھ رہی ہے کتنا بنا، تو بتا رہا ہاں اتنا بنا. ابھی ماشاءاللہ سارا پتھر لگے گا، یہ بھی لگ جائے گا وہ بھی. تو اگلی مطلب قربانی تک ہم کریں گے، بنے گا گھر. تو اس لیے لوگ کہہ رہے تھے نا اب رمضان المبارک کا مہینہ نکالے تھے تو کہتے نہیں اگوں واڈیاں آ جانیاں نے، اس واسطے نا اسی جلدی جلدی کام ختم کیا تھا. تو اب دیکھ لے اگلے لمحے بات نکل آئی ہے نا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ آگے قربانی تک جائے. میرے خیال میں نہیں قربانی تک جائے گا. وہ کہہ رہے ہیں کہ آگے ہم نے بیٹھک تو بنانی نہیں ہے، وہ شاید بعد میں بنائیں گے. اور پھر اب بس پلستر وغیرہ بھی ہو رہا ہے اور باقی رہ جائے گا سین. تو سین بھی سارا بن جائے گا. تو جس میرا فائنلی آ ہی گئی ہے تو جس طرح اتنا وہ غصے سے منہ بنا بنا کے کہتی تھی نہیں اسی نہیں جانا اتنے بھی نہیں جانا، اپنے گھر ہی رہنا. تو آج آئی ہے جہاں پہلے تو امی جان کے گھر گئی ہے، جہاں وہ بیٹھ کے بات کر رہی ہے کہ ہاں جی میں تو کیا سیگا کہ سماویہ نے بھی میشی نو بھی تے آسیہ نے بھی لے کے تے جانے ہیں اسلام آباد گھومن. بیچاری ایک باری اسلام آباد ہوئی آئی ہے تو ہر ویلے انہوں خواب آتے ہیں اسلام آباد جانے انہوں تے آپ روٹیاں پکانا. تے چلے بھابیوں بیچاریوں کے دل خوش ہو گیا. پچھلی بار جب یہ گئے تھے نا حمیرہ، فیاض ڈرائیور اور علی ویر اور جوید یہ گئے تھے نا جی. تو بیچاری مہوش کو ساتھ کھڑا کر کر کے تیار کر کے نا تو لے کے بھی نہیں گئے تھے. تو یہ ہوتا ہے اگلے کے جذبات کے ساتھ کھیلنا. تو میں نے کہا ابھی اب تینوں کے بیچاریوں کے دلوں میں پھر آس جگائی جا رہی ہے. حالانکہ ان تینوں نے کہاں جانا، ایک نہ ایک بندی تو گھر رہتی ہے نا. تو بچیوں نے ظاہر ہے مہندیاں لگائی، عید یہی تو عید ہوتی ہے. تو اگر بچوں میں مطلب یہی رشتے ہوتے ہیں ہمارے. تو جی بچے اپنے ماموں جو ہے خالہ اگلے کہتے ہیں جی ہمیں اتنی عید چاہیے اور ہم نے لینی ہے. تو یہ جو ہمارے یہ چھٹکو ہے نا دونوں، تو یہ تو اپنی مرضی سے انہوں نے لی ہے ہر بندے سے عید. کیونکہ یہ عید تہوار جو ہے ہر بندہ غریب امیر جو بھی ہے اس کا ایک بار دل کرتا ہے کہ چلے جی بچے روز نہ صحیح تو اس دن میں تو بچوں کو خوش کر دینا چاہیے نا. لیکن میں حیران ہو رہی تھی، میں نے کہا فیاض ہی رہ گیا. فیاض نے
हर जगह पे कंजूसी करी जानी होती है। और वो छोटा जहाँ भाग के जा रहा है, नाराज़ होके जा रहा है, वो एक वो लड़कियों की तरह हरकत नाराज़ रहता है। तो ये पीछे ना झाड़ू लेके खड़ा हुआ है, झाड़ू लगा रहा है। तो बच्चों को थोड़ा डिसिप्लिन सिखा लो, बाहर रखो वो जो है मैट, और बोलो को बच्चों को फिर झाड़ के पाओ ना, फिर अंदर आओ। तो हर वक्त वो बंदा झाड़ू लेके फिरता है, तो मेरे ख्याल में अगले बंदे की भी ये इंसर्ट ही है कि अब वो छोटे छोटे बच्चे हैं, क्या करें। अब उनकी खाला का भी घर है, दादू भी है और चाचू भी है, अब क्या करें। उन्होंने आना तो इधर ही है आ जाके, लेकिन चलें अब माशाल्लाह उनका अपना घर बन रहा है, अल्लाह ताला रहना नसीब करे। फिर हो सकता है वो ज़्यादा इधर इतना ना है, फिर छोटी छोटी बातें बंदे को ना चुभना शुरू हो जाती है कि नहीं इस तरह तो हमारी बेइज्जती होती है ना, इस तरह नहीं होना चाहिए था। तो जी जो बातें रह गई इंशाल्लाह ताला वो अगली वीडियो में करूँगी आप लोगों के साथ कि इतनी बड़ी दावत किस लिए ये मिलते नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।